आदाब अर्ज़ आप के लिए खबर दे रहा हूं जिसका ताल्लुक कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन से। कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के म्युनिसिपल कमिश्नर अफजल ज़ैदी का तबादला कर दिया गया है। अफजल ज़ैदी के तबादले का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन इस वक्त मेरे हाथ में और आपके सामने स्क्रीन पर भी नज़र आ रहा होगा। पहले नोटिफिकेशन पढ़ लेते हैं, फिर अफजल ज़ैदी के तबादले से मुतल्लिक बातचीत करेंगे। लेकिन पहले नोटिफिकेशन जो कि इस वक्त गवर्नमेंट ऑफ सिंध की सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन एंड कोऑर्डिनेशन डिपार्टमेंट ने जारी किया है। ये कराची 22 जनवरी 2026 नोटिफिकेशन में सैयद मोहम्मद अफजल ज़ैदी ऑफिसर 22 ग्रेड का म्युनिसिपल कमिश्नर कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन ट्रांसफ़र और फौरी तौर पर इसे न सिर्फ ट्रांसफ़र किया गया है उस ओहदे से यानी हटाया गया है, बल्कि उसमें लिखा गया है कि रिपोर्ट टू सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन एंड कोऑर्डिनेशन डिपार्टमेंट। और उसी नोटिफिकेशन में नीचे दिया गया है कि सुमेरा साहिबा जो है उन्हें जो कि 19 ग्रेड की हैं उन्हें फौरी तौर पर उसका म्युनिसिपल कमिश्नर का चार्ज दे दिया गया है। अमूमी तौर पर अफसर का तबादला होना या उसकी पोस्टिंग होना, तकर्री या तबादला होना, ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये तो होता रहता है, बल्कि शायद अफसर का ये ज़ेवर है कि वो उसका तबादला हो। लेकिन बात ये कि जिस मोड़ में और जिस नाजुक सूरत हाल में और जिस वक्त अफजल ज़ैदी साहब का तबादला हुआ है वो मोड़ बड़ा नाजुक है। इस वक्त जब गुल प्लाजा पर आग अभी तक बुझ तो गई है, लेकिन गुल प्लाजा का सानिया अभी तक ख़त्म नहीं हुआ और उसके मोहरकात के बहुत सारी चीज़ें अभी बाकी हैं। उस वक्त म्युनिसिपल कमिश्नर जो कि मेयर कराची के राइट हैंड समझे जाते थे, और होना भी चाहिए क्योंकि म्युनिसिपल कमिश्नर और मेयर कराची का आपस में एक कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, और इन दोनों के एक कोऑर्डिनेशन से ही जो है वो काम की आसानी होती है। अमूमी तौर पर दोनों की जो है फ्रीक्वेंसी मिलती थी और दोनों बड़े ही अपने अपने अंदाज में अच्छा काम कर रहे थे। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल बनी है वो सूरत हाल ऐसी बनी है कि जिसमें इस वक्त सोशल मीडिया जो है वो मेयर के बारे में, सिंध हुकूमत के बारे में, पीपल्स पार्टी के बारे में, मुख्तलिफ सियासी जमातों के बारे में और बहुत सारे सवालात भी उठ रहे हैं जिनमें बहुत सारे मामला आ रहे हैं। हम उनमें नहीं पढ़ रहे, हम इसमें पढ़ रहे हैं कि जिस दिन ये आग लगी थी शायद इतवार और जो है वो हफ्ते के दरमियानी शब, तो एक दिन देखा गया मीडिया के ज़रिए, मैंने भी देखा कि म्युनिसिपल कमिश्नर अफजल ज़ैदी मौजूद थे। उस दिन के बाद फिर वो वहाँ दिखे नहीं, तो फिर इतलात ये आ रही थी कि शायद अफजल ज़ैदी साहब ने अपना चार्ज छोड़ दिया है। लेकिन कल तक जब मैं इस बात की तस्दीक करने के लिए उन्हें फ़ोन नहीं कर सकता था क्योंकि वो थोड़ा सा मुझसे नाराज़ है, खैर है, अल्लाह उन्हें खुश रखे, लेकिन मैं तस्दीक करने की कोशिश कर रहा था कि आया उन्होंने चार्ज छोड़ दिया है या उनका तबादला हो गया है। रात को जब मैंने ये मालूम किया तो उन्होंने कहा कि जी उनका तबादला हो गया है, लेकिन मेरे पास नोटिफिकेशन नहीं था। मैंने कहा कि बगैर तस्दीक के नोटिफिकेशन के अफजल ज़ैदी साहब के बारे में मैं बोलूँ तो फिर ये अच्छी बात नहीं है, क्योंकि इससे पहले अफजल ज़ैदी साहब ने मुझे एक मोहब्बतनामा भेजा था जो कि मैंने बड़ा संभाल के रखा हुआ है। और उस मोहब्बतनामे को क्योंकि कभी भी कोई किसी से मोहब्बत का इज़हार करता है तो उसको संभालना चाहिए, उसका एहतराम करना चाहिए और उस मोहब्बतनामे को हमेशा अपने सीने में लगा कर रखना चाहिए। लेकिन इस वक्त जब अफजल ज़ैदी साहब जो कि बड़ी अच्छी एक अंडरस्टैंडिंग थी मेयर के साथ उनकी और चले आ रहे थे, इससे पहले वो जो साबिक मेयर हैं उनके साथ भी, वसीम अख्तर साहब के साथ भी उनकी अच्छी अंडरस्टैंडिंग थी। इस वक्त उनका तबादला होना क्या मेयर कराची के लिए अच्छा है या ख़ुद इनके लिए क्या है? क्योंकि इस वक्त अगर कोई और होना तो ये चाहिए था कि इस नाजुक मोड़ में दोनों ही साथ रहते और दोनों ही सूरत हाल को फेस करते। जिस तरह मेयर फेस कर रहा है सूरत हाल को, इसी तरह जो है अफजल ज़ैदी साहब भी उनके कंधा कंधे में मिलाकर फेस करते। लेकिन पता नहीं क्या हुआ, लाजमी ये गवर्नमेंट का डिसीजन है, गवर्नमेंट को हम नहीं समझा सकते कि आप फ़िला अफसर को रखो और फ़िला अफसर को ना रखो। लेकिन ये ज़रूर है कि इस नाजुक मोड़ में अफजल ज़ैदी का तबादला हो जाना जो है उससे जुदा होना मेयर से, ये ख़ुद मेयर के लिए भी शायद अच्छा शुगून नहीं, क्योंकि जितनी अच्छी अंडरस्टैंडिंग अफजल ज़ैदी साहब की मेयर साहब के साथ थी, मैं किसी इल्ज़ाम तराशी या उसमें नहीं जाऊंगा, क्या था क्या नहीं था ये वो जाने, मैं ये बिल्कुल नहीं कहूँगा, मैं वो भी नहीं इल्ज़ाम दोहराऊँगा जो कि ख़ुद जो है पीपल्स पार्टी के रहनुमा
اور آپ کو پتہ ہے کہ نجمی عالم نے لگایا تھا. میں نہ اس بیان کی حمایت کرتا ہوں، نہ میں اس کو دہراتا ہوں. وہ ان کا پرسنل معاملہ ہے افضل زیدی صاحب کا، اور جو ہے نجمی عالم کا وہ ان کی مرضی ہے. یہ دونوں کراچی آئسٹ ہیں، دونوں ایک دوسرے کے لیے بات کر سکتے ہیں. ہم کوئی بھی بات کریں گے تو لسانیت کا بھی الزام ہماری جیب لگ سکتا ہے. صحافت میں بھائی لفافہ صحافی ہے وہ بھی الزام لگ سکتا ہے، بہت سارے لگ سکتے ہیں. الزام لگانا کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن اس صورتحال میں جب یہ تھا تو میرے خیال میں ان کا آپس میں جڑنا بہت ضروری تھا. لیکن اب جب کہ افضل زیدی صاحب نہیں رہے تو خود میئر کے لیے بھی میرے خیال میں بہتر نہیں ہے، اور جو نیا آفیسر آئے گا اس کی شاید میئر سے اتنی اچھی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو پائے گی جتنی شاید اس وقت افضل زیدی کی تھی. تو ایک مطلب ایسا کہا جائے کہ اس تبادلے کے بعد کے ایم سی میں ایک میونسپل کمشنر یا پھر میئر کراچی کے درمیان انڈرسٹینڈنگ ہونے میں دن لگتے ہیں، کیونکہ جو نیا افسر آتا ہے وہ بھی میونسپل کمشنر ہو، وہ اپنی ایک حیثیت رکھتا ہے جس طرح افضل زیدی صاحب کی تھی. تو وہ اس طرح کی جو معاملات ہیں وہ ہو پائیں گے یا نہیں ہو پائیں گے، کیونکہ کے ایم سی ایسی آماج گاہ ہے جہاں پر کسی کے بھی داخل ہونے کے بعد جو ہے وہ جمع گوئیاں شروع ہو جاتی ہیں اور کسی بھی افسر کے بارے میں بہت ساری باتیں جو ہے گردش کرتی رہتی ہیں. اب ایسی صورتحال میں وہاں پر رہنا، اور ایک اور بات ہے کہ ایک وہاں پر بہت سارے افسر کچھ شہرت بھی رکھتے ہیں، ان کے بارے میں ابھی نہیں کچھ کہہ سکتا، کیونکہ اس وقت نازک صورتحال چل رہی ہے گل پلازہ کی، اور سب کو رنجیدہ اور سنجیدہ ہونا چاہیے، اور سب کا جو ہے وہ مقصد یہ ہونا چاہیے کہ گل پلازہ کے لوگوں کو انصاف ملے اور گل پلازہ والے معاملے کو ایک صاف شفاف انکوائری کے تحت جو ہے اس جو ہے سامنے لایا جائے. لیکن افضل زیدی صاحب آپ کے میں مشورہ بھی نہیں دے سکتا آپ کو، کیونکہ آپ ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں، اور پھر میں اتنا ہی کہوں گا کہ مجھے آپ کے جانے پہ کوئی خوشی نہیں ہوئی ہے، کیونکہ سجن مریے، یہ ایک کہاوت ہے کہ دشمن مریے تو خوش نہ تھئیے، اپنوں نے بھی مر جانا ہے، یعنی سجنوں نے بھی مر جانا ہے. تو ایسا نہیں ہے. تبادلہ آپ کا اور گورنمنٹ کا معاملہ ہے، ہم صرف خبر دیتے ہیں، اور خبر تب دیتے ہیں جب ہمارے پاس کوئی نوٹیفیکیشن آ جاتا ہے، تبھی ہم کوئی بات کرتے ہیں. بہرحال اللہ سے آپ کو خوش اور سلامت رکھے، اپنے امان میں رکھے. ہم آپ کی کسی بھی معاملے میں نہیں ہیں، اور آنے والا جو افسر ہے اس کے بھی کسی معاملے میں نہیں ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن عوام کی امیدوں پر پوری اترے، جو کہ ابھی تک عوام کے جو سوشل میڈیا عوام ہے اس کے معیارات پر تو پوری نہیں اتری ہے. باقی عوام ہے وہ اس کے، کیونکہ باقی عوام کا تو بیان چھپتا ہی نہیں ہے، باقی عوام تو ٹی وی پہ آتا بھی نہیں ہے، باقی عوام تو اخباروں میں آتا نہیں ہے، باقی عوام سوشل میڈیا پہ نہیں آتا. سوشل میڈیا والے ہی سوشل میڈیا پہ آتے ہیں، وہاں تو جو ہے میئر سے مطمئن لوگ دکھائی نہیں دے رہے ہیں ہمیں. اب یہ ان کا اور سوشل میڈیا کا معاملہ ہے، ہم بیچ میں کون پڑنے والے ہیں، اور نہ ہی ہمارا کوئی 2 ٹکے کا مفاد، نہ ہمیں لین نہ دین، نہ ہمیں کوئی ٹھیکہ لینا، نہ ہمیں کوئی میونسپل کمیشن کے معاملے میں کوئی خدا نخواستہ کسی سسٹم کا حصہ بننا ہے. ہمیں صرف خبر دینی تھی، وہ یہ تھی کہ افضل زیدی صاحب اب میونسپل کمشنر کے طور پر کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن میں ذمہ داریاں ادا نہیں کر پائیں گے، کیونکہ ان کا تبادلہ ہو گیا ہے. اب آپ کی ترقی ہوتی ہے 21 گریڈ میں، کیا مرکز میں جائیں گے یا پھر آپ سندھ میں ہی رہیں گے، اور سندھ میں لازمی آپ کے لیے اچھا ہی سوچا ہوگا جس نے یہ کام کیا ہوگا، اور آپ کو ایک اچھی نشست مل جائے گی انشاءاللہ. جب آپ کسی نشست پہ آ جائیں گے، یا سیکریٹری بن جائیں گے، یا کہیں بھی آئیں گے، یا کسی ادارے کے سربراہ بن جائیں گے، تو آپ تو ہمیں ملاقات کے لیے بلائیں گے نہیں، لیکن ایسا موڑ ضرور آتا ہے کہ کبھی نہ کبھار میڈیا کو فیس کرنا پڑتا ہے، یا ہمیں آپ کی طرف آنا پڑتا ہے. یہ تو خیر قدرت کے کھیل ہیں، پتہ نہیں کس نے کس کے بارے میں کیا سوچا ہے. ہم نے اپنا فیصلہ رب کی عدالت میں رکھ دیا ہے، اور یقیناً آپ بھی یہی سوچ رہے ہیں گے. خدا حافظ.